हुकूमत पाकिस्तान का चीन में फंसे हुए पाकिस्तानियों को फिलहाल ना निकालने का फैसला। मुआविन खुसूसी बराए सेहत जफर मिर्जा कहते हैं वहां फंसे पाकिस्तानियों को फौरी वापस ना लाना उनके हक में बेहतर है। पाकिस्तान और चीन के दरमियान फ्लाइट ऑपरेशन आरजी तौर पर मुअत्तल। एविएशन जराए के मुताबिक पाकिस्तान से कोई परवाज चीन नहीं जाएगी। चीनी सिफारत खाने का कहना है चीन में मौजूद तमाम पाकिस्तानियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट मंसूबे में करप्शन के इंकशाफात। शहजाद अकबर के शरीफ फैमिली पर बड़े इल्जामात। कहते हैं इस्लामाबाद एयरपोर्ट मंसूबे से 560 मिलियन रुपए चौधरी शुगर मिल्स को आए। ठेका शरीफ खानदान के रिश्तेदार को दिया गया और रद्दोबदल किया गया। मजीद बोले कि चौधरी शुगर मिल्स बहुत बड़ा कारपोरेट फ्रॉड है। शरीफों ने मिल्स को मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किया। शहबाज शरीफ ने बरतानवी सहाफ़ी और अखबार के खिलाफ मुकदमा दायर कर दिया। लंदन में वकील के साथ मीडिया से गुफ्तगू में बोले बरतानवी हाईकोर्ट ने सहाफ़ी डेविड रोज और डेली मेल को नोटिस जारी कर दिया। झूठी और मनगढ़ंत खबर इमरान खान की हिदायत पर छापी गई। इमरान खान की मिसाल चोर मचाए शोर जैसी है। मजीद कहा शहजाद अकबर के मुतल्लिक बात नहीं करना चाहते। चौधरी शुगर मिल्स एक कारोबारी और खानदानी इदारा है। वज़ीर आज़म इमरान खान आज एहसास कफालत प्रोग्राम का बाकायदा इजरा करेंगे। प्रोग्राम मुल्क के 70 अजला में गरीब खानदानों को मिलेगा। 70 लाख खवातीन मुस्तफीद होंगी। हर खानदान को 2000 रुपए माहाना अदा किए जाएंगे। उधर वज़ीर आज़म ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को आज मुलाकात के लिए इस्लामाबाद बुला लिया। वज़ीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा शौकत यूसुफजई ने आज होने वाली मुलाकात की तस्दीक कर दी। MQM ने विफाकी काबीना में वापसी एक और वजारत देने से मशरूत कर दी। ज़राए के मुताबिक खालिद सिद्दीकी के साथ अमीनुल हक को भी वजीर बनाने का मुतालबा। हुकूमत ने कराची के लिए तरक्याती फंड्स की यकीन दहानी करवाई थी। उधर मुत्तहिदा के तर्जुमान का कहना है सिर्फ कराची के मसाइल का हल चाहते हैं, वजारत नहीं मांगी। बिलावल भुट्टो का हुकूमत पर पार्लिमान को गैर फाल करने और सियासी गिरफ्तारियों का इल्जाम। कहते हैं पार्लिमान में ऑर्डिनेंस बुलडोज करने की कोशिश की गई। मौशी बहरान पर इजलास नहीं बुलाया गया लेकिन ऑर्डिनेंस पास कराने के लिए तलब कर लिया। हुकूमत को समझाना चाहते हैं कि वो जमहूरियत को चलने दे। विफाक नहीं चाहता सिंध में कोई अच्छा काम हो। ओगरा की पेट्रोल 6 पैसे सस्ता और हाई स्पीड डीजल 2 रुपए 47 पैसे फी लीटर महंगा करने की सिफारिश। लाइट डीजल की कीमत में 1 रुपया 10 पैसे इजाफे। मट्टी के तेल के निर्ख में 66 पैसे लीटर कमी करने की तजवीज़। ओगरा की समरी पर हुकूमत हतमी फैसला आज करेगी। बैतुल मक़दस बराए फरोख्त नहीं है। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान का कहना है मशरक़ वुस्ता अनप्लान डील ऑफ सेंचुरी नहीं, कब्जे का मंसूबा है। बैतुल मक़दस रेड लाइन है, उसे क्रॉस ना किया जाए। बरतानिया आज यूरोपीय यूनियन से अलग हो जाएगा। यूरोपियन पार्लियामेंट ने ब्रेक्जिट डील की तौसीक कर दी। 621 सरकार ने हिमायत, 49 ने मुखालिफत में वोट डाला। अरकान पार्लियामेंट ने दुखी गाना गाकर बरतानिया को अलविदा किया। जनूबी अफ्रीकी क्रिकेट टीम के 13 साल बाद दौरे पाकिस्तान के इम्कानात रोशन। जनूबी अफ्रीका बोर्ड का अपनी टीम से कबल सिक्योरिटी वफ्द पाकिस्तान भेजने का फैसला। रोरेस्टेन की सरबराही में वफ्द पाकिस्तान सुपर लीग के दौरान आएगा। ज़राए के मुताबिक जनूबी अफ्रीका टीम की मार्च के आखिरी हफ्ते के दौरान पाकिस्तान में 3 T20 मैच खेलने के लिए आमद मुतवक्के है। के लिए वजीर आजम पाकिस्तान ने उस सोच के बरक्स कमर्शियल फ्लाइटों में सिर्फ
متعلقہ ان افراد کو ہم سفر بنایا جو پاکستان کے قومی مفاد کے لیے مینڈیٹری تھے، اور ان سے متعلقہ وزیر یا مشیر یا معاون خصوصی جو ان اداروں کے، ان بیانیے کے اور ان انیشیٹوز کے ساتھ پارٹ اینڈ پارسل تھا، وہی ان دوروں میں وزیر اعظم کے ہم سفر رہا۔ یہ بدقسمت پہلو ہے کہ ہمارے میڈیا کے اندر کچھ ایسے ٹرینڈ سیٹر ہیں اور کچھ ایسے ایجنڈا سیٹرز افراد ہیں جو پرائم منسٹر کی ذات کو ٹارگٹ کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ ایک ایسا بل جس پہ قوم کے سامنے وزیر اعظم کی ذات کو پذیرائی دی جا سکتی تھی کہ یہ پہلا وزیر اعظم ہے جس نے سب سے پہلے اس قانون کے اندر امینڈمنٹ کرائی ہے، وہ کریڈٹ اس حکومت کو ملنا چاہیے تھا، اس وزیر اعظم کو ملنا چاہیے تھا کہ ہر وزیر اعظم جو بھی پاکستان بننے سے لے کے اس وزیر اعظم تک آیا، ان کو یہ اختیار تھا کہ وہ جتنے چاہیں کیمپ آفس ملک کے جس مرضی حصے میں بنائیں، کیونکہ اس پہ کوئی بائنڈنگ نہیں تھی، قانونی قدغن کوئی نہیں تھی۔ اور جس کا برملا آپ نے دیکھا کہ ڈنکے کی چوٹ پہ ایک چوری ہوئی اور پھر اوپر سے سینہ زوری ہوئی کہ ایسے ایسے کیمپ آفس بنے جس کا خرچہ اس قوم کی پسے ہوئے طبقات کے جو چیلنجز اور ایشوز تھے اس کی قیمت ادا ہوئی، کہ بجائے اس کے کہ ان کے اوپر وہ پیسے خرچ ہوتے، ان کیمپ آفیسز پہ خرچ ہوتے رہے۔ تو اس وزیر اعظم نے ان طبقات کا پسے ہوئے عوام کے درد کا احساس کرتے ہوئے سب سے پہلے یہ فیصلہ کیا کہ اس قانون کو بدل دیں، اس قانون کے اندر ریسٹرکشن لگا دیں کہ کوئی بھی وزیر اعظم ایک کیمپ آفس سے زیادہ کوئی کیمپ آفس نہ کھول سکے، نہ رکھ سکے، نہ پبلک کے ایکسچیکر کا پیسہ اس پہ خرچ کر سکے، پابند کر دیا گیا، اور اس کے پرکس پرویلیجز کو کنٹرول کر دیا گیا۔ بجائے اس کے کہ میڈیا اور ہمارے تجزیہ کار اور وہ رات کو گپ شپ سیشن کرنے والے ہمارے مختلف آزاد مبصرین پرائم منسٹر کو اس چیز کا کریڈٹ دیتے کہ اس نے سب سے پہلے اپنی ذات پہ وہ قدغن لگائی ہے، اور جو قانون اس کو اختیار دے رہا تھا اس نے اس قانون کو بدل ڈالا، اور جس پاکستان کو بدلنے کی اس نے بات کی ہے اس نے آج اس قانون کو بدل کے پہلے اپنی ذات کو عوام کے سامنے سرخرو کر دیا ہے۔ تو انہوں نے ایسی مبالغہ رائے کی، ایسی قیاس رائیاں کی کہ وزیر اعظم کا چونکہ اپنا گزارا بھی نہیں ہو رہا تھا، اس نے اپنی تنخواہ بڑھا لی ہے۔ میں ان تمام تجزیہ نگاروں کو اور معزز میڈیا کے اندر یہ زہر اگلنے والی جو زبانیں ہیں ان سے اپیل کرتی ہوں کہ خدا را اس قوم کو سچ اور حق پہ مبنی جو بیانیہ ہے وہ دیں، اور اس قسم کے گمراہ کن ایجنڈے کے تحت پرائم منسٹر آف پاکستان کی ذات کو جو صاف اور شفاف ہے، جو دنیا ایک کریڈیبل لیڈرشپ کے طور پہ ان کو مانتی ہے، ایسی قیاس رائیاں کی کہ وزیر اعظم کا چونکہ اپنا گزارا بھی نہیں ہو رہا تھا اس نے اپنی تنخواہ بڑھا لی ہے۔ میں
उन तमाम तज्जिया निगारों को और मुअज़्ज़ज़